بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن حکیم کے 23ویں اور 24ویں پارے کی تفسیر کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے۔ سورہ یاسین چل رہی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب فبشرہ بمغفرۃ واجر کریم۔ جو شخص دو کام کر لے تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دو عنایتیں، دو نوازشیں ہیں۔ ایک تو ہے خشی الرحمن بالغیب، اللہ تبارک و تعالیٰ سے تنہائی میں بھی ڈرے۔ اور خلوت میں گناہ کو ترک کر دے۔ آدمی یہ دیکھتا ہے کہ مجھے کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، تو گناہوں کے مواقع وہاں موجود ہوتے ہیں، اس وجہ سے وہ گناہ کرنے میں جھجک محسوس نہیں کرتا۔ تو ترک ذنوب الخلواتی، خلوتوں کے گناہوں کو چھوڑ دینا۔ آدمی یہ سوچے کہ اگرچہ کوئی آدمی نہیں دیکھ رہا ہے، کوئی انسان نہیں دیکھ رہا ہے، مگر ایک ہستی ایسی ہے جو برابر مجھے دیکھ رہی ہے۔ اگر یہ سوچ کر کے وہ اللہ سے ڈر جاتا ہے تو اس کو کہتے ہیں خشی الرحمن بالغیب، بغیر دیکھے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈر گیا۔ ایک چیز، اور دوسرے تنہائی میں چھپ کر کے عبادت کرنا کہ لوگ نہ دیکھیں۔ تو ایک ہے پازیٹیو اور ایک ہے نگیٹو، دونوں تار مل جائیں، نگیٹو اور پازیٹیو، تو بلب روشن ہوتا ہے۔ تو پازیٹیو کیا ہے، موجب کیا ہے کہ وہ عبادت السر کرے، چھپ کر کے عبادت کرے، کہ عبادت کرتے ہوئے اسے کوئی نہ دیکھے۔ ایک تو یہ پازیٹیو، کرے چھپ کر کرے۔ اور ایک ہے خلوت کے گناہوں کو چھوڑ دے، نہ کرے۔ ایک ہے پازیٹیو، ایک ہے نگیٹو۔ اگر یہ دونوں کام کر لیتا ہے، عبادت چھپ کر کے کرتا ہے کہ لوگ نہ دیکھیں، اور تنہائی میں گناہوں کے سارے سامان موجود ہیں مگر پھر بھی گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، تو چونکہ دونوں جگہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہے، چھپ کر کے عبادت کر رہا ہے کہ کوئی نہ دیکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہے، اخلاص ہے، اور خلوت کے گناہوں کو چھوڑ دے رہا ہے، اگرچہ وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ کوئی مجھے نہیں دیکھ رہا ہے، تو یہ جو گناہ اس نے چھوڑے خلوت کے، تو اسی وجہ سے چھوڑے نا کہ اگرچہ دنیا کی نگاہیں مجھے نہیں دیکھ رہی ہیں مگر ایک نگاہ تو دیکھ رہی ہے نا۔ تو اب یہ دو چیزیں اگر جس نے کر لیا تو اس کے لیے دو چیزیں، فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ، تو اسے خوشخبری دے دو کہ ہم نے اس کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے،
मगफिरत की खुशखबरी दे दो। व अजरिन करीम, और हम उसे अजर करीम देने वाले हैं, यानी जन्नत। सबसे शानदार अजर तो जन्नत है। अजर करीम की तफसीर जन्नत से की गई है। तो दो काम कर लो तो आपके गुनाह बख्श दिए गए और आपको जन्नत मिल गई। वो दोनों काम क्या है मालूम हो गया आपको? इबादत छुप करके करना कि कोई न देखे, और तन्हाई में हो कोई न देख रहा हो, गुनाह के सामान मौजूद हो, गुनाह को छोड़ देना। अगर ये दो दो चीजें कर रहा है तो समझो वो अल्लाह से डर रहा है, वो बगैर देखे। मन व खशियर रहमान बिल गैब, दो चीजें कर लिया। फबश्शिरहु बिमगफिरतिन व अजरिन करीम, मगफिरत की खुशखबरी दे दो कि हमने उसे माफ कर दिया, उसके गुनाह बख्श दिए, और दूसरे उसे अजर करीम, बहुत बेहतरीन अजर अता किया गया है, यानी जन्नत। तो ये दोनों काम करेंगे ना जी। आगे फरमाया गया, इन्ना नहनु नुहील मौता, हम मुर्दों को जिंदा करते हैं। इसकी दलील नहीं दी गई, इसलिए कि ये ऐसी बदीही चीज है कि जिस पर दलील कायम करने की जरूरत नहीं है। हमारा वजूद खुद इस बात की दलील है कि अल्लाह मुर्दों को जिंदा कर सकता है। इसलिए कि अल्लाह फरमाता है कि कायनात को हमने पैदा किया है, अब अगर हम कायनात को मिटा दें तो दोबारा वैसे नहीं बना सकते। पहले बनाना आसान है कि बाद में बनाना आसान? पहले बनाना मुश्किल है। जब कोई चीज थी ही नहीं बना दिया, उसके बाद अगर मिटा दे तो दोबारा बनाना उसके लिए तो पहले से ज्यादा आसान है ना। तो हम जिंदा हैं, हमको उसने जिंदा किया है, तो हमारी जिंदगी, हमारा वजूद खुद इस बात की दलील है कि वो हमारे मरने के बाद दोबारा जिंदा कर सकता है। क्यों? इसलिए कि पहले तख्लीक करना ये मुश्किल है, और दोबारा मिटा करके फिर बनाना ये तो पहली तख्लीक से ज्यादा आसान है। तो इस पर दलील कायम करने की जरूरत नहीं। इन्ना नहनु नुहील मौता, हम मुर्दों को जिंदा करते हैं। अब आगे एक बड़ी प्यारी बात बताई जा रही है, लेकर जाओ यहां से। व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम, हम लिख रहे हैं क्या? माँ का लफ्ज अरबी में आता है उमूम के लिए, यानी हर छोटी बड़ी चीज लिख रहे हैं। तुम्हारे छोटे नेक आमाल भी लिखे जा रहे हैं, तुम्हारे बड़े नेक आमाल भी लिखे जा रहे हैं, तुम्हारी छोटी गलतियां भी लिखी जा रही हैं, तुम्हारे बड़े गुनाह भी लिखे जा रहे हैं। नक्तुबु माँ का मतलब सब कुछ लिखा जा रहा है। एवरीथिंग इज रिकॉर्डेड, हर चीज रिकॉर्ड की जा रही है, कोई चीज छूट नहीं रही है, और हम लिख रहे हैं। और वो चीजें छोटी या बड़ी कौन सी हैं? मा क़द्दमू व आसारहुम, जो तुमने किया वो और जो तुमने छोड़ा वो। एक है आदमी अमल करता है तो आगे निकल जाता है, अमल आगे चला गया, और एक है आदमी अमल करता है तो पीछे छूट जाता है। तो अल्लाह फरमा रहा है कि आगे जो तुमने भेजे हैं हमने उनको भी लिख लिया है, और जो पीछे छोड़ दिए हो उसको भी हम लिख रहे हैं। नहीं समझ में आया? हमने नमाज अदा की, एक अमल है, अल्लाह ने उसे लिख लिया है, वो आगे चला गया वो। और हमने सदक़े जारिया दे दिया है, हमने ऐसा इल्म छोड़ दिया है जिससे लोग नफा उठा रहे हैं, हमने ऐसी नेक औलाद छोड़ दी है जो दुआ कर रही है। अब देखिए, ये जो पीछे आपने छोड़ा है आसार है ये आपके। अगर नेक औलाद दुआ कर रही है तो ये जो पीछे आपने अपने आसार छोड़े हैं इसका फायदा आपको मरने के बाद पहुंच रहा है। आपने नफा देने वाला इल्म छोड़ा है, तो जब तक लोग उस नफा देने वाले इल्म से फायदा उठा रहे हैं, ये आपके आसार हैं जो आप छोड़ कर गए हैं।
اس کو ایک اور طریقے سے سمجھو. یہ آدمی ہے، یہ آدمی، اور یہ راستہ ہے، راستہ ہے. اب یہ سامان لے کر کے جا رہا ہے، یہ پانی ہے، اس میں یہ سامان ہے، یہ عمل ہے، یہ لے جا رہے ہیں. یہ عمل آگے نکل گیا، لیکن اس کے قدموں کے نشانات تو یہاں ہے نا. قدموں کے نشانات تو نہیں پیچھے چھوڑ رہے ہو. یہ دیکھو عمل آگے نکل گیا، یہ پانی، مگر قدموں کے نشانات تو پیچھے چھوڑ کر جا رہا ہے نا. اس کے قدموں کے نشانات ہیں یہاں راستے میں. ابھی اس راہ سے گزرا ہے کوئی، ابھی اس راہ سے گزرا ہے کوئی، کہے دیتی ہے شوخی نقش پا کی. تو آدمی جب چلتا ہے کسی راستے پر تو اس کے قدموں کے نشانات بن جاتے ہیں. آدمی آگے نکل گیا مگر قدموں کے نشانات پیچھے رہ گئے ہیں. تو ہم نے صدقہ جاریہ اللہ کی راہ میں دے دیا، تو جب تک وہ چیز موجود ہے، لوگ اسے فائدہ اٹھا رہے ہیں، اپنے سرائے بنا دی، کنواں کھودوا دیا، مسجد بنا دی، تو یہ صدقہ جاریہ. آپ تو آگے نکل گئے مگر آپ کے جو آثار ہیں وہ بھی لکھے گئے ہیں. جب تک لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں آپ کو اس کا فائدہ پہنچتا رہے گا. سمجھ گئے؟ تو ایک ہے ما قدمو، جو آگے بڑھا دیا آپ نے، اور ایک ہے جو پیچھے چھوڑ دیا ہے، اس کو آثار بولتے ہیں. وہی آثار. تو ہم سب لکھ رہے ہیں، کوئی چیز چھوٹ نہیں رہی ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى، ہم مردوں کو زندہ کرتے ہیں. وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ، جو تو نے عمل کیے ہیں وہ بھی ہم لکھ رہے ہیں. تو ایک جملے میں یاد رکھو، ہم لکھ رہے ہیں تمہارے عملوں کو، اور ہم لکھ رہے ہیں تمہارے عملوں کے سبب کو. اگر ایک جملے میں یاد رکھنا ہے، ہم اعمال کو لکھ رہے ہیں اور سبب اعمال کو بھی لکھ رہے ہیں. یہ بھی کہہ سکتے ہیں ہم. اس کے بعد اللہ اپنے حبیب سے کہہ رہا ہے کہ آپ گاؤں والوں کا وہ قصہ بیان کر دیجئے، واقعہ بیان کر دیجئے، کیا ہوا تھا. اذ جاءها المرسلون، جب اس گاؤں میں اللہ کے رسول پہنچے. پہلے 2 گئے. اذ ارسلنا الیہم اثنین، پہلے اس بستی میں، اس بستی کا نام قرآن میں نہیں بتایا گیا. مفسرین لکھتے ہیں کہ اس بستی کا نام انتاکیہ تھا. انتاکیہ یہ روم کا کوئی گاؤں ہے، روم کا کوئی شہر ہے. یہ انتاکیہ، حلب اور انتاکیہ مشہور ہے. یہ روم کا کوئی گاؤں ہے، کوئی شہر ہے. یہ قرآن میں اس بستی کا نام نہیں بتایا. مفسرین نے اس بستی کا نام انتاکیہ بتایا ہے، جو روم کا ایک شہر ہے. یہاں پہلے 2 رسول بھیجے گئے. فَكَذَّبُوهُمَا، بستی والوں نے دونوں کو جھٹلا دیا. فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب دونوں کو گاؤں والوں نے جھٹلا دیا تو ہم نے ایک تیسرے رسول کو ان کی تائید کے لیے بھیجا. فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ، یہ تیسرا گیا. سب نے مل کر کے کہا فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ، ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں، ہم رسول ہیں. قوم کا جواب کیا تھا؟ قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا، ارے تم رسول کیسے ہو سکتے ہو، تم تو ہماری طرح ایک انسان ہو. تمام رسولوں کی امت کو یہی کنفیوژن تھا کہ یہ انسان ہے، رسول کیسے ہو سکتا ہے. اور آج رسول کی امت کو کنفیوژن یہ ہے کہ یہ رسول ہے تو انسان کیسے ہو سکتا ہے. جی وہ کہتے تھے کہ یہ بشر ہے تو رسول کیسے ہو سکتا ہے، اور آج کہتے ہیں رسول ہے یہ تو بشر کیسے ہو سکتے ہیں. یہ کنفیوژن برابر رہا ہے گمراہ لوگوں کے پاس. پہلے لوگوں کا کنفیوژن کیا تھا، یہ بشر ہے تو یہ رسول کیسے ہو سکتا ہے. رسول کے لیے ہیومن نہیں، سپر ہیومن ہونا ضروری ہے، وہ یہ سمجھتے تھے. اور یہاں کیا بولتے کہ یہ رسول ہے تو ان کو ہیومن نہیں ہونا چاہیے، سپر ہیومن ہونا چاہیے. آج بھی کنفیوژن ہے مسلمانوں کے ایک طبقے کو. کوئی کہا انہوں نے تم تو ہماری طرح انسان ہو.
वमा अंज़ल अर्रहमान मिन शै, तुम्हारे ऊपर रहमान ने कोई चीज नाज़िल वाज़िल नहीं की। इन अंतुम इल्ला तकज़िबून, झूठे हो तुम लोग, झूठ बोल रहे हो। अब ये कह रहे हैं रब्बुना यालमु इन्ना इलैकुम लमुरसलून, हमारा रब जानता है कि हम तुम्हारी तरफ भेजे गए रसूल है। अच्छा, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन, हमारी जिम्मेदारी सिर्फ इतनी है कि अल्लाह के पैगाम को तुम तक पहुंचा दें, बस। हम पैगाम के कबूल करने पर जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे। ये देखिए, इस्लाम में जबरन किसी को मुसलमान बनाना जायज नहीं है, और ना ऐसा इस्लाम मतलूब है, और ना ऐसा इस्लाम मकबूल है। मकबूल भी नहीं है और मतलूब भी नहीं है। अल्लाह को मतलूब नहीं है ऐसा इस्लाम, ना उसको मकबूल है, उसकी नजदीक मकबूल है। कौम क्या बोल रही है? जब से तुम तीनों आए हो इस बस्ती में, तब से सिर्फ तुम्हारी वजह से नहूसत फैली हुई है। क्या बोले? तुम तीनों मनहूस हो, जब से आए हो कोई न कोई परेशानी इस बस्ती पर नाजिल हो रही है। इसका मतलब ये कि रसूलों की उम्मतों ने अपने गुनाहों की तरफ नजर नहीं की कि हमने ये जो गुनाह किए, जो करतूत किए हैं, इन करतूतों की पादाश में ये मुसीबतें हमारे ऊपर आई हैं, बल्कि इन मुसीबतों का सबब उन्होंने अच्छे लोगों को बताया, रसूलों को बताया। ये जो परेशानी बस्ती वालों को आ रही थी, जो दरपेश थी, ये इनके करतूतों की वजह से थी, रसूलों के झुटलाने की वजह से थी, ना ये कि रसूल इनके लिए मनहूस थे। कह रहे हैं कालू इन्ना ततय्यरना बिकुम, हमने तुमको मनहूस समझा है, मनहूस हो तुम लोग। ये ततय्युर क्यों कहा गया? ततय्युर यानी हमने चिड़िया उड़ा करके देख लिया है, दाएं से उड़ाया है मगर बाएं की तरफ चली गई, बाएं तरफ चली गई है। इसका मतलब ये कि तुम लोग अच्छे नहीं हो, चिड़िया को हमने उड़ाया तो दाएं से बाएं चली गई है। जैसे वो बिल्ली होती है ना, रास्ता काट गई है तो कुछ ना कुछ नहूसत होने वाली है, तो हमने चिड़िया उड़ाकर देख लिया। तायर मानी चिड़िया, इन्ना ततय्यरना बिकुम, कि तुम मनहूस लोग हो, और अगर भागे नहीं तुम लोग यहां से, लइल्लम तंतहु, अगर रुके नहीं तुम, लनरजुमन्नकुम, पत्थर मार मार कर तुम्हें संसार कर देंगे, हम पत्थर मार मार कर हलाक कर देंगे, संसार कर देंगे, और चले जाओ यहां से। वलयमस्सन्नकुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम, वरना हमारी तरफ से तुम्हें बहुत दर्दनाक सजा मिलने वाली है। या तो पत्थर मार मार कर हलाक कर देंगे, या फिर और कोई सजा तुम्हें देंगे, लिहाजा तुम लोग इस बस्ती से निकल जाओ। उन्होंने सिर्फ इतना जवाब दिया, गुस्से में बिल्कुल नहीं है। देखो क्या क्या नहीं बोले वो, तुम लोग रसूल नहीं हो, तुम लोग झूठे हो, तुम्हारे ऊपर कोई चीज नाजिल नहीं हुई है, तुम मनहूस हो, गए नहीं तो पत्थर मार मार कर हलाक कर देंगे, वरना और कोई बड़ा हम मामला तुम्हारे साथ करेंगे। देखो कितनी बातें वो लोग कह रहे हैं, उसके जवाब में सिर्फ इतनी बात कह रहे हैं ये तीनों रसूल, कालू ताइरुकुम माकुम, तुम्हारी नहूसत तुम्हारे साथ है। इस्लाम में नहूसत का कोई तस्वुर नहीं है, न कोई आदमी मनहूस होता है, न कोई जगह मनहूस होती है, न कोई जानवर मनहूस होता है। इस्लाम में नहूसत का सिरे से कोई तस्वुर नहीं है। हां इतना है कि अजाब जिस दिन नाजिल होता है, जिन लोगों के लिए नाजिल होता है, वो दिन उन लोगों के लिए मनहूस हो जाता है। उन लोगों के लिए फी नफ्स ही कोई दिन मनहूस नहीं होता।
اب اس دن عذاب نازل ہوا ان لوگوں کے لیے، تو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ بھئی وہ دن ان لوگوں کے لیے منحوس تھا۔ ایک چیز اچھی ہوتی ہے کسی کی نسبت سے، اور ایک چیز کسی کی نسبت سے بری ہوتی ہے۔ مثلا یہ چھری ہے، چھری ہے، اگر اس سے آپ پھل کاٹیں، اس چھری کی نسبت پھل کی طرف ہوئی تو یہ اچھی چیز ہے، اور اگر اس چھری سے کسی کا پیٹ پھاڑ دیں تو یہ بری چیز ہے۔ تو گویا کی چیز جو ہے نا، اس کی نسبت برائی کی طرف کیجئے تو بری ہو جاتی ہے، اور اس چیز کی نسبت اچھائی کی طرف کیجئے تو اس سے اچھی چیز وجود میں آتی۔ فی نفسہ ہی یہ چیز بری نہیں ہے، سمجھ آیا؟